अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम ग्रेड 7 के यूनिट नंबर 7 इंग्लिश का जो टॉपिक है हमारा हुज प्लेयर शैल वी सी की ट्रांसलेशन जो है वो करने जा रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। इंग्लिश का यूनिट नंबर 7 है हमारे पास हुज प्लेयर शैल वी सीक। प्लेयर कहते हैं जी खुशी को, खुशनुदी को, सीख कहते हैं तलाश करने हैं। तो हमें किसकी खुशनुदी जो है वो तलाश करनी है, ठीक है। हुज प्लेयर शैल वी सीक। तो यहाँ पे कुछ आपको मतलब बताए हुए हैं कि कैसे आपने क्लास को जो है वो करना है। तो हम अगले पेज पे बढ़ते हैं और अपनी रीडिंग का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी, तो ये है पेज नंबर 71 जिस पे बाकायदा जो है वो रीडिंग का हम आगाज़ करते हैं। रीडिंग जहाँ से जो है वो स्टार्ट हो रही है। रीडिंग में पहली लाइन है हमारे पास जी, मैनी मैनी ईयर्स अगो देयर लिव्ड अ मैन। बहुत साल पहले एक आदमी था, ठीक है। ही वॉज वेरी वाइज, वो बहुत अक्लमंद था। वन डे ही सेड टू हिज सन, एक दिन उसने अपने बेटे को कहा, ओ सन, ओ बेटे, डू नॉट टाई योर हार्ट इन सीकिंग द प्लेयर ऑफ पीपल। ए बेटे, दूसरे दूसरों की खुशी के लिए अपने दिल को तंग ना करो। यू आर नॉट लाइकली टू सक्सीड, तुम कामयाब नहीं होगे या नहीं हो रहे। टू नॉट पे अटेंशन टू वाट पीपल से, लोगों की बात पर तवज्जो ना दो। इंस्टेड टेल योर सेल्फ ऑलवेज टू सीक द प्लेयर ऑफ गॉड, बजाय इसके कि लोगों की बातों पे तुम तवज्जो दो, बजाय अपने आप से कहो कि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करो। ही वॉन्टेड हिज लेसन दिस लेसन टू बी ऑलवेज रिमेंबर, वो ये चाहता था कि उसका बेटा जो है ये सबक हमेशा याद रखे या कब नेवर टू बी फॉरगॉटन, और कभी भी ना ये भूलें। ही थॉट ऑफ अ ही थॉट ऑफ अ वे, उसने एक तजवीज़ सोची। ही दैन टोल्ड हिज सन टू राइड अ डंकी, वो चाहता उसने एक तजवीज़ फिर उसने अपने बेटे से कहा कि वो एक गधे पर सवार हो। राइड कहते हैं सवारी को। द सन उबेड, बेटे ने हुक्म माना। द फादर फॉलोड बिहाइंड ऑन फुट, बाप उसके पीछे पैदल चल पड़ा। दे ट्रेवल इन दिस वे ऑफ सम डिस्टेंस, उन्होंने अभी कुछ फासला तय किया था कि आफ्टर सम डिस्टेंस दे केम अक्रॉस अ ग्रुप ऑफ पीपल, कुछ फासले के बाद वो लोगों के एक हजूम में जो है वो हजूम के पास से गुजरे। सीइंग द सन ऑन द डंकी, बच्चे को डंकी बेटे को गधे के ऊपर सवार देखकर, वन ऑफ देम, किसी ने कहा, उनमें से किसी एक ने कहा, व्हाट एन इन एम्प्लॉयड एंड बैड बॉय। अनएम्प्लॉयड बोलते हैं कि जो मतलब पोलाइट कहते हैं नर्म, जो मतलब थोड़ा सख्त हो, ठीक है। कितना बदखो भी आप कह सकते हैं, ठीक है। एम्पोलाइट, कितना बदखो और बुरा लड़का है। द फादर इज़ वॉकिंग ऑन फुट, बूढ़ा बाप पैदल चल रहा है। द यंग सन इज़ कंफर्टेबली राइडिंग ऑन द डंकी, और नौजवान बेटा जो है वो आराम से गधे पर सवार है। दिस इज़ नो मैनर टू शो रिस्पेक्ट टू वंस फादर, इसे तो अपने बाप की इज़्ज़त का ज़रा भी ख्याल नहीं है। फादर एंड सन हेard दिस, बाप और बेटे ने ये सुना। द सन केम डाउन फ्रॉम द डंकी, बेटा गधे से नीचे उतर गया। द ओल्ड मैन रोड ऑन द एनिमल, अब बूढ़ा जो आदमी था वो इसके ऊपर सवार हो गया। आफ्टर सम टाइम, कुछ वक्त बाद, दे केम अक्रॉस अनदर ग्रुप ऑफ पीपल, वो लोगों के एक दूसरे ग्रोह के पास से गुजरे। ऑन सीइंग द फादर राइडिंग द डंकी, बाप को गधे की सवारी करते देखकर, द एल्डर ऑफ द ग्रुप सैड, तो उस ग्रोह में से लोगों ने कहा, ओ यू ओल्ड मैन, ए बूढ़े आदमी, दिस इज़ नॉट द वे टू ब्रिंग अप आ सन, बेटे को पालने का ये तरीका नहीं है। यू मेक हिम
واک ان دا ہاٹ سن، آپ نے تپتی دھوپ میں بیٹے کو چلا رکھا ہے. وائل یو سٹ کمفرٹیبلی آن دا ڈنکی، جب کہ تم خود آرام سے گدھے پر سوار ہو. The old man paid attention to what the people said. بوڑھے آدمی نے اس کی طرف توجہ کی جو اس نے کہا. He came down from the donkey. وہ گدھے سے نیچے اترا. Both father and son walked on. وہ دونوں باپ بیٹا چلنے لگے. The donkey walked in front. گدھا جو تھا وہ ان کے آگے جو تھا وہ چل رہا تھا. They went a little further. وہ تھوڑا آگے گئے تھے. People seeing them، لوگوں نے انہیں دیکھا. said کہا. How foolish you are، یہ کتنے بیوقوف ہیں، تم لوگ کتنے بیوقوف ہو. You walk behind a donkey، تم ایک گدھے کے پیچھے جو ہے وہ چل رہے ہو. Why don't you ride it، تم اس کے اوپر سوار کیوں نہیں ہو جاتے. The old man and his son once again accepted what the people said. بوڑھے آدمی اور اس کے جو بیٹے تھے انہوں نے لوگوں کی بات مانی. They both rode the donkey and went further. وہ دونوں اس کے اوپر سوار ہو گئے اور آگے بڑھے. They came across a river. ابھی وہ دریا کے پاس سے گزر رہے تھے. There was a bridge to be crossed. انہوں نے پل جو تھا وہ پار کیا. Some people were sitting there. کچھ لوگ وہاں پر بیٹھے تھے. They saw the old man and his son riding the donkey. انہوں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا آدمی اور اس کا بیٹا جو تھا وہ گدھے پر سوار ہے. One of them said، ان میں سے ایک نے کہا. It is very unkind and cruel of you to ride on the poor donkey. تم دونوں، ان میں سے ایک نے کہا، ایک گدھے پر دونوں کا سوار ہونا کتنا ظلم اور بے انصافی ہے. The little animal can hardly take your entire burden. یہ چھوٹا جانور تمہارا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. The old man and his son got off the donkey and stood thinking of what they could do now. بوڑھا آدمی اور اس کا بیٹا گدھے سے نیچے اترے اور سوچنے لگے کہ اب کیا کیا جائے. They thought and they thought، انہوں نے سوچا اور سوچا. Till at last they cut down a pole, tie the donkey's feet to it and raise the pole and donkey to their shoulder. وہ کافی دیر سوچتے رہے. پھر انہوں نے ایک مضبوط لکڑی کاٹی، گدھے کے پاؤں اس سے باندھ لیے. اس لکڑی اور گدھے کو اپنے کندھوں پر اٹھایا. They went along amid the laughter of all who met them until the donkey managed to get off the pole and ran toward the river. راستے میں جو بھی ان سے ملتا ان پر ہنستا، یہاں تک کہ گدھا کھل گیا اور دریا کی طرف بھاگا. یہاں تک کیا تھا. The donkey fell into the river and died. گدھا دریا میں گرا اور مر گیا. The old man said to his son، بوڑھے آدمی نے اپنے بیٹے سے کہا. You have heard and seen what the people said. تم نے دیکھا اور سنا کہ لوگوں نے کیا کہا. It must have assured you، اب تمہیں یقین کر لینا چاہیے by now کہ that whatever you do or whichever way you move، one is not able to please the people of the world. اب تمہیں یقین کر لینا چاہیے جو کچھ تم نے کیا اور جس طرح تم گئے، لوگ تم سے خوش نہیں ہوئے. He pointed at the flowing river and added، اس نے بہتے ہوئے دریا کی طرف اشارہ کیا اور مزید کہا. A person can build a wall across the river، اور مزید کا ایک آدمی دریا کی طرف دیوار بنا سکتا ہے. It will stop the flow of water، اور دریا کے پانی کے بہاؤ کو روک سکتا ہے. But it is not possible، لیکن یہ ممکن نہیں ہے. To shut the mouth of people، لوگوں کے منہ، یا وہ لوگ جو لوگوں کے منہ کو باتیں کرنے سے جو ہے وہ بند کر دیا جائے. From criticism، جو کہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں. Very clearly similarly is the case
ان دا ورلڈ ٹوڈے، یہی معاملہ ہم بالکل واضح ہے کہ یہی معاملہ ہماری دنیا کا ہے. دا ٹنگ ہیز نو بون، زبان میں ہڈی جو ہے وہ نہیں ہے. اٹ کین اسپیک ایون وداؤٹ تھاٹ، یہ بغیر سوچے جو ہے وہ بولتی ہے. دیر آر ایز مینی اوپینینس ایز آر دیر آر پیپل ان دا ورلڈ، دنیا میں جتنے آدمی ہیں اتنے ہی ان کے نظریات ہیں. آل یو کین ڈو از ٹو فالو یو instinct because you can never please everyone. تم جو کچھ کر سکتے ہو وہ یہ ہے کہ اپنے دل کی بات پر عمل کرو، کیونکہ تم کبھی بھی سب کو خوش نہیں کر سکتے. جی یہ تھی آج کی ہماری ٹرانسلیشن. نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو یہی تھا کہ ہمیں جو ہے وہ کس کو خوش کرنا چاہیے، ہمیں لوگوں کو خوش نہیں کرنا چاہیے، ہمیں وہ کرنا چاہیے جو ہمیں صحیح لگتا ہے، اور ہمیں صرف جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو جو ہے وہ خوش کرنا چاہیے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا.